से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। ईमान से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। झुकोगे खाली दामन से, झुकोगे खाली दामन से, दामन वो तुम्हारा भर देगा। ईमान से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। झुकोगे खाली दामन से, दामन वो तुम्हारा भर देगा। ईमान से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। मायूस न होना रब से कभी, मायूस न होना रब से कभी। वो खुदा है दुआएं सुनेगा सभी, वो खुदा है दुआएं सुनेगा सभी। ईमान से उसको सुनाओगे तो समझना उसने सुन लिया। ईमान से उसको सुनाओगे तो समझना उसने सुन लिया। झुकोगे खाली दामन से, दामन वो तुम्हारा भर देगा। ईमान से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। वो यहोवा यरी जो देता है, वो यहोवा यरी जो देता है। दुख सुख में साथ ही रहता है, दुख सुख में साथ ही रहता है। ईमान से अपना बनाओगे तो समझना अपना हो गया। ईमान से अपना बनाओगे तो समझना अपना हो गया। झुकोगे खाली दामन से, दामन वो तुम्हारा भर देगा। ईमान से जब मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया। मेरी रूह में मानद सांसों के, मेरी रूह में माने सांसों के। रखा है बचाए संभाल मुझे, रखा है बचाए संभाल मुझे। ईमान से उसको ढूंढोगे तो समझना उसको ढूंढ लिया। ईमान से उसको ढूंढोगे तो समझना उसको ढूंढ लिया। झुकोगे खाली दामन से,
दामन वो तुम्हारा भर देगा। ईमान से जब भी मांगोगे तो समझना तुमको मिल गया, तो समझना उसने सुन लिया, तो समझना अपना हो गया, तो समझना उसको ढूंढ लिया। खुदावंद यीशु मसीह के काबिल ताज़ीम बाबरकत और ज़िंदगी बख्श नाम में आपकी खिदमत में बहुत बहुत सलाम अर्ज़ है। खुदाए बुजुर्गों बरतर का लाख लाख शुक्र हो, जिसने अपने बड़े करम से मुझे और आपको एक और मौका दे दिया ज़िंदगी में कि हम उसका ज़िंदगी बख्श कलाम सुन सके। अभी आप खुदा की हम्द व सना सुन रहे थे, यकीनन आपको बरकत मिली है और अब मौका है कि हम खुदा का पाक कलाम सुने, बड़े ध्यान से, बड़ी तवज्जो से, बड़े एहतराम से, बड़ी खामोशी से, क्योंकि ये खुदा का कलाम है। तो आइए तिलावत कलाम पाक सुनिए। आज की तिलावत मत्ती की इंजील से है, मुकद्दस मत्ती रसूल की मारिफत इंजील मुकद्दस, उसका 3रा बाब है और उसकी 11वीं आयत है। सिर्फ एक आयत है, इसलिए बहुत ही ध्यान की जरूरत है। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यूं कह रहा है, यहाँ लिखा है, मैं तो तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूं, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो मुझसे जोरावर है, मैं उसकी जूतियां उठाने के लायक नहीं। वो तुमको रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। खुदा के पाक कलाम की तिलावत पर उसकी बरकत हो, आमीन। मेरे भाई, मेरी बहन, मेरे बुजुर्ग, मेरे दोस्त, जो भी आप खुदा का कलाम सुनने के लिए हाजिर हैं, आज बहुत ही जरूरी बात हमारे सामने है, पूरी तवज्जो चाहिए। और ये है कि एक सच्चा मसीही, हकीकी मसीही, ठीक मसीही, जो नए अहदनामे की तालीम के मुताबिक है, उसका एक निशान, इम्तियाजी निशान, उसका खास एक रंग है, जिंदगी का खूबी है, वस्फ है। वो क्या है? वो है कि हकीकी मसीह रूहुल कुद्स और आग का बपतिस्मा मसीह से पाता है, और मसीह का रूह जो है वो मसीह के अंदर सारा वक्त बसता है। ये खूबी है, ये रंग है, ये खूबसूरती है जो नजर आती है सच्चे मसीह में। वैसे तो बहुत ही लोग हैं चारों तरफ हमारे जो अपने आप को मसीही कहते हैं, क्रिश्चियन कहते हैं, लेकिन पाक रूह के बारे में उनको कुछ इल्म नहीं, कुछ तजर्बा नहीं। लेकिन मैं ये खुशखबरी लेके आया हूं आपके सामने कि यीशु मसीह निजात भी देता है, शिफा भी देता है, लेकिन एक जोरावर काम जो उसका है वो ये है कि वो तौबा करने वाले को, तौबा करके जो बपतिस्मा लेता है, जो खुदा के लिए अपनी जिंदगी को अलग कर देता है, उसको पाक रूह और आग का बपतिस्मा देकर उसको जोरावर, काबिल और एक दिलेर शख्स बना देता है, ताकि वो खुदा की बाबत, मसीह की बाबत
خدا کے کلام کے بارے میں دلیری سے، قابلیت سے، جرأت سے اس دنیا کے لوگوں سے بات کر سکے۔ بیپٹزم آف دا ہولی اسپرٹ، کچھ لوگوں کے نزدیک یہ بات عجیب ہے، وہ اس کی کوئی قدر ہی کرتے، اہمیت ہی نہیں سمجھتے، اس کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے۔ لیکن یوحنا بپتسمہ دینے والے نے کہا، میں تو تم توبہ کرنے والوں کو دریا یردن میں بپتسمہ دے رہا ہوں، لیکن یسوع مسیح ناصری مجھ سے کہیں زوراور ہے، اس کی منسٹری مجھ سے اتنی بڑی ہے، وہ خود اتنا بلند ہے کہ میں اس کی جوتیاں اٹھانے کے لائق نہیں۔ کیوں؟ وجہ وہ کہتا ہے وہ تم کو روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا، پاک روح میں ڈوب دے گا، غوطہ دے گا۔ کیا یہ تجربہ آپ کو ملا ہے تاکہ آپ دنیا میں وکٹوریس لائف گزاریں، وکٹوریس کرسچن لائف؟ خدا کے کلام میں لکھا ہے، مسیح کے اپنے منہ سے سنی، یہ تو یوحنا کی بات ہے، مسیح نے یوحنا 7:37-39 میں خود کہا، جو مجھ پر ایمان لائے، پکار کے کہا ہزاروں لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے، جو مجھ پر ایمان لائے، جو میرے پاس آ کے روح القدس پیے، اس کے اندر سے، جیسا کہ کتاب مقدس میں لکھا ہے، زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی۔ کنگ جیمز ورشن میں انگریزی میں ہے ریورز آف لیونگ واٹر۔ یسوع مسیح کا اپنا یہ قول ہے، ارشاد ہے، جو مجھ پر ایمان لائے، جو میرے پاس آئے، میں اس کو پاک روح پلاؤں گا۔ کیا مسیح نے آپ کو پاک روح پلایا؟ آپ کے اندر سے پاک روح کے سبب سے زندگی کے دریا، ندیاں جاری ہیں دنیا کو فیض دینے کے لیے، برکت دینے کے لیے۔ تجربہ اس کا یوں ہے، اعمال 2 باب، اس کی پہلی 4 آیات کبھی پڑھیں، وہاں لکھا ہے، واقعی 120 یہودی مردوں عورتوں کو، عید پینتیکوس کے دن یہودیوں کی عید تھی، اور یہودی ایک جگہ پر جمع تھے 120 مرکز کے بالا خانے میں، اور جیسے 3500 سال پہلے کوئی سینا پر خدا آیا، آگ میں، آندھی میں، اور آگ میں سے اسرائیل کو کلام اس نے اپنا سنایا، اسی طرح مرکز کے بالا خانے میں ہوا۔ 120 مسیح کے ایماندار یہودی وہاں تھے، دعا کر رہے تھے، پاک روح کے بپتسمے کے لیے، پاک روح کی آگ کے لیے ٹھہرے ہوئے تھے۔ مسیح نے 120 کو بھر دیا، عورتیں، مرد، کوئی فرق نہیں چھوڑا، کیونکہ یہ مسیح کے ایماندار بندیاں تھیں۔ کیا آپ مسیح پر ایمان لائے ہیں؟ آپ اس کے پاس آئے ہیں؟ آپ نے گناہوں سے توبہ کی ہے؟ آپ نے خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے بپتسمہ لیا ہے سوچ سمجھ کے ساتھ؟ اور پھر مسیح نے، کسی پادری نے نہیں، مسیح نے آپ کو پاک روح اور آگ سے بپتسمہ دیا ہے، پاک روح کے سمندر میں ڈبویا ہے، غوطہ دیا ہے، آپ کے چاروں طرف پاک روح آ گیا ہے، پاک روح آپ کے اندر، آپ پاک روح کے اندر، یہ تجربہ ہوا ہے۔ اگر 120 کو ہو سکتا ہے پینتیکوس کے دن، تو مجھے کیوں نہیں؟ آپ کو کیوں نہیں؟ خدا کسی کا طرفدار نہیں۔ یسوع مسیح کل آج اب تک یکساں ہے۔ اعمال 1:8 میں خداوند مسیح نے مردوں میں سے جی اٹھنے کے بعد اپنے شاگردوں کو کہا،
जब पाक रूह तुम पर आ जाएगा मैं बाप से हासिल करके भेज दूंगा। क्या फर्क होगा? तुम पाक रूह की इलाही कुव्वत से भर जाओगे, काबिलियत से काबिलियत से भर जाओगे, इख्तियार से भर जाओगे, और सारी दुनिया के अंदर पाक रूह की ताकत और आग से मेरी गवाही दोगे, मेरे लिए बोलोगे। फिर डरोगे नहीं, शर्माओगे नहीं, बोलोगे कि वो जिंदा है, वो निजात देता है, वो शिफा देता है, वो पाक रूह से भर के फतेहमंद मसीह जिंदगी बख्श देता है। कलाम ये बताता है, नियातनामा ये खुशखबरी देता है कि गलीली, सामरी, कैसरी, इफ्सी, इन सब लोगों को मसीह ने पाक रूह आग से बपतिस्मा दिया। अमाल की किताब पढ़ के देखे। और जब मसीह पाक रूह का बपतिस्मा देता था, पाक रूह से भर के ये आसमानी जबानों में खुदा की परस्तिश करते थे, नई जबानों में नबूवत करते थे, खुदा के लिए बोलते थे, खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान करते थे। मेरी दुआ है कि खुदा आपको भी ये तजर्बा बख्शे, ये मामूरी बख्शे, मखमूरी बख्शे, भरपूरी बख्शे, और आप इस जिंदगी में इलाही कुव्वत से भर के मसीह यस्सु के गवाह बने। खुदा ऐसा ही करे और आपके अंदर पाक रूह और आग से भरने के लिए मसीह के सामने तड़पे, भूखे प्यासे हों। थैंक यू वेरी मच। God bless you so richly in Christ. Amen and amen.